السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الصفا والمروة من شعائر اللہ فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم۔ ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم۔ ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينذرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب زدني فهما۔ اللهم انا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا۔ ان الصفا، بے شک صفا، والمروہ اور مروہ، من شعائر اللہ، اللہ کی نشانیوں سے ہیں۔ فمن، پس جو کوئی حج البیت، حج کرے بیت اللہ کا، او اعتمر، یا عمرہ کرے، فلا جناح، پس نہیں کوئی خرچ، علیہ اس پر، ان یطوف، کہ وہ طواف کرے، بہما، ان دونوں کا۔ ومن، اور جو کوئی، تطوع، خوشی سے کرے، خیرن، بہتر ہے، فإن اللہ، پس بے شک اللہ، شاکر، خوب قدردار، علیم، خوب جاننے والا۔ ان الذین، بے شک جو لوگ، یکتمون، چھپاتے ہیں، ما، جو، انزلنا، اتارا ہم نے، من البینات، واضح دلائل سے، والہدا، اور ہدایت کو، من بعد، اس چیز کے بعد، ما، جو، بیناہ، بیان کر دیا ہم نے اس کو، للناس، لوگوں کے لیے، فی الکتاب، کتاب میں۔ اولئک، یہی لوگ ہیں، یلعنہم اللہ، لعنت کرتا ہے ان پر اللہ، ویلعنہم اللاعنون، اور لعنت کرتے ہیں ان پر تمام لعنت کرنے والے۔ الا الذین، مگر جو لوگ، تابوا، مگر جن لوگوں نے توبہ کر لی، وَأَصْلَحُوا، اور اصلاح کر لی، وَبَيَّنُوا، اور بیان کر دیا،
फउलाइका, पस यही लोग हैं, अतूब, मैं लौट आता हूँ, अलैहिम, उन पर, वानत तव्वाबुर रहीम, और मैं खूब तौबा कबूल करने वाला, खूब रहम करने वाला हूँ। इन्नल्लज़ीना, बेशक जो लोग, काफरू, काफर हुए, व मातू, और मर गए, वहुम, और वो, कुफारुन, कुफर करते थे, कुफर की हालत में थे, काफिर थे, उलाइका, यही लोग, अलैहिम, इन पर, लानतुल्लाहि, लानत है अल्लाह की, वल मलाइकती, और फरिश्तों की, वन नासी, और तमाम वो लोगों की, अजमाइन, सब की, वहुम कुफारुन। ये जो वाव है ना, ये वाव अतफ वाला नहीं है, ये वाव हाल वाला है। तो इस वाव से पता चलता है इस हाल में कि वो काफिर थे, खालिदीना, हमेशा रहेंगे, फीहा, उसमें, ला युखफ्फफु, ना हल्का किया जाएगा, अनहुमुल अज़ाब, उनसे अजाब, वला हुम, और ना वो, युनज़रून, डील दिए जाएंगे। व इलाहुकुम, और इला तुम्हारा, इलाहुन, इलाह वाहिद, अकेला, ला इलाहा, नहीं कोई इला, इल्ला, मगर, हुवा रहमानुर रहीम, जो रहमान है और रहीम है। ये हमारी आज की आयत थी। आज कुछ तबीयत नासाज है, इसलिए कोशिश करके इंशाल्लाह हम सिर्फ एक ही आयत की थोड़ी सी तफसील देखते हैं, उसके बाद हम अपनी क्लास का अख्ताम करेंगे। और इसी के साथ साथ जो है, चूँकि तादाद भी कम है, लेकिन रिकॉर्डिंग का इंशाल्लाह अपलोड होने का शुरू हो गया है सिलसिला, तो ये जारी रहेगा इंशाल्लाह, तो इसको अपलोड कर दिया जाएगा। इन सफ़ा वल मरवता, बेशक सफ़ा और मरवा, मिन शआइरिल्लाह, अल्लाह की निशानियों से। इस आयत के अंदर सफ़ा और मरवा का तवाफ, इसका जिक्र है, जिसके मुतल्लिक़ सफ़ा और मरवा का तवाफ सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से उर्वा रहमतुल्लाह दरियाफ्त करते हैं कि इस आयत से तो ऐसा मालूम हो रहा है कि तवाफ ना करने में भी कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि आयत के इस टुकड़ा के अंदर है, फमन हज्जल बैता अवे तमरा फला जुनाह अलैहि, बस जो कोई बैतुल्लाह का हज करे या उम्रा करे, उसके ऊपर कोई हर्ज नहीं, अलैहि अन यतवफ बिहिमा, के वो इन दोनों का तवाफ करे। आप रजी अल्लाह अन्हा ने फिर फरमाया कि भतीजे, तुम सही नहीं समझे, अगर ये बयान मद्देनजर होता तो इस जगह के ऊपर अन यतवफा के ऊपर होता अल्ला यतवफा बिहिमा, यानी अन के बाद लाम अलिफ ला, जो कि लाए नफी जिन्स वाला ला होता है, वो ला मौजूद होता, तो फिर इसका ये मतलब होता कि कोई हर्ज नहीं अगर इसको कर भी लिया जाए तो आपको, और अगर ना भी किया जाए। फिर उन्होंने बोला, सुनो, आयत शरीफ का शान नजूल ये है कि मुसल्लल एक जगह का नाम है कि पास मनात बुत था, इस्लाम से पहले इंसार इसे पूजते थे, और जो इसके नाम लब्बैक पुकार लेता वो सफ़ा मरवा के तवाफ करने में हर्ज समझता था। अब बाद अज़ां इस्लाम, इन लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सफ़ा मरवा के तवाफ के हर्ज के बारे में सवाल किया, तो ये आयत उतरी कि इसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन इसी के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ा मरवा का तवाफ किया, इसलिए ये मसनून हो गया और किसी को इसके तर्क करने का जवाज ना रहा। इसी तरह अबू बकर बिन अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह ने जब ये रिवायत सुनी तो कहने लगे कि बेशक ये इल्मी बात है, मैंने तो इससे पहले सुनी ही ना थी। बाज़ अहले इल्म फरमाया करते थे कि अंसार ने कहा था कि हमें बैतुल्लाह के तवाफ का हुक्म है, सफ़ा मरवा के तवाफ का नहीं। इस पर यह आयत उतरी। मुमकिन है शान नज़ूल दोनों ही हों।
सैयदना इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से मरवी है कि इन दोनों पहाड़ियों के दरमियान बहुत से बुत थे और शयातीन रात भर इसके दरमियान घूमते रहते थे। इस्लाम के बाद लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यहाँ के तवाफ की बाबत मसला दरियाफ्त किया, जिस पर ये आयत उतरी। असाफ बुत सफा पर था और नायला मरवा पर। मुशरिक लोग इन्हें छूते और चूमते थे। इस्लाम के बाद लोग इससे अलग हो गए, लेकिन ये आयत उतरी जिससे यहाँ का तवाफ साबित हुआ। सीरत मोहम्मद बिन इसहाक रहमतुल्लाह अलैह में है कि असाफ और नायला दो मर्दों औरत थे। इन बदकारों ने काबा में जना किया। अल्लाह ताला ने इन्हें पत्थर बना दिया। कुरैश ने इन्हें काबा के बाहर रख दिया ताकि लोगों को इबरत हो, लेकिन कुछ जमाना के बाद इनकी इबादत शुरू हो गई और सफा मरवा पर लाकर नस्ब कर दिए गए और इनका तवाफ शुरू हो गया। सही मुस्लिम की एक और लंबी हदीस में इस तरह है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ कर चुके तो रुकन को छू कर बाबू सफा से निकले और आयत तिलावत फरमा रहे थे। फिर फरमाया, मैं भी शुरू करूंगा इससे जिससे अल्लाह ताला ने शुरू किया। एक रिवायत में इस तरह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम शुरू करो इससे जिससे अल्लाह ने शुरू किया, यानी सफा से चलकर मरवा की तरफ जाओ। सैयदा हबीबा रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफा मरवा का तवाफ करते थे। लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे आगे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके पीछे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कदरे दौड़ लगा रहे थे और इसकी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तहबंद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टखनों के दरमियान इधर उधर हो रहा था और जुबान से फरमाते जाते थे, लोगों दौड़ कर चलो, अल्लाह ताला ने तुम पर साई लिख दी है। यह मुस्नद अहमद की रिवायत में है। इसकी हम माना एक रिवायत और भी है। ये हदीस दलील है उन लोगों की जो सफा मरवा की साई को हज का रुकन जानते हैं, जैसे हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह और इनके मुवाफिकीन का मजहब यही है। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल से एक रिवायत है कि हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का मशहूर मजहब भी यही है। बाज इसे वाजिब, लेकिन हाँ बाज जो हैं वो वाजिब तो कहते हैं लेकिन हज का रुकन नहीं कहते। अगर अमदन या सहवन कोई शख्स इसे छोड़ दे तो एक जानवर ज़बह करना पड़ेगा। हजरत इमाम अहमद से एक रिवायत इस तरह मरवी है, एक और जमात भी यही कहती है कि एक और कौल में यह मुस्तहिब करार दिया गया। हजरत इमाम अबू हनीफा, इमाम सूरी, इमाम शाबी, इमाम इब्न सिरीन रहमतुल्लाह अलैहिम अजमाइन यही कहते हैं कि सैयदना अंस इब्न उमर और इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुम से भी यही मरवी है। हजरत इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से भी इसी तरह की रिवायत है। इनकी दलील में एक और आयत भी इस तरह तबका एक लेता है, जिसमें सूरतुल बकरा की 184 नंबर आयत में आगे हम जाके पढ़ेंगे। उसी में भी इसी तरह के जो खुशी से कर ले उसके लिए बेहतर है, लेकिन पहला कौल ही ज्यादा राजे है, इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोहे सफा मरवा का तवाफ किया और फरमाया अहकाम हज मुझसे ले लो। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज के अहकाम सिखलाए तो उसमें सफा और मरवा का तवाफ सिखलाया। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इस हज में जो कुछ किया वो वाजिब हो गया, इसका करना जरूरी है। अगर कोई काम किसी खास दलील से वजूब से हट जाए तो और बात है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। यानी इस आयत से फिर हमें यह पता चलता है कि हज के दौरान जो है हमने या उम्रा के दौरान जो है सफा और मरवा का तवाफ करना है, क्योंकि वो अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। अब चूंकि जो लोग ये समझा करते थे कि इससे आयत से ऐसा पता चलता है कि चाहे तवाफ कर लिया जाए तब भी ठीक है और अगर नहीं किया जाए तब भी ठीक है, तो उस बात को इन रवायात और अहादीस से समझा दिया गया और साबित कर दिया गया
کہ طواف چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب احکام حج سکھلائے تو ان میں یہ طواف بھی سکھلایا، تو اس لیے اب یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم اس کو صرف یہ کہہ کے چھوڑ دیں کہ اس آیت کے ٹکڑا کے اندر یہ آ گیا کہ کوئی حرج نہیں ہے۔ ہاں چونکہ دین سکھلانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبعوث ہوئے ہیں تو ہمیں دین اسی طرح ہی لینا ہے جس طرح کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں کر کے بتا دیا یا سکھلا دیا، اور جس طرح کی تفسیر آیات کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھے ہیں ہم کہیں ان سے الٹ تو نہیں سمجھ رہے، اس چیز کا ہمیں خیال کرنا۔ دوسرا جو ہے وہ یہ چیز ہے، عمومی مسلمانوں میں یہ چیز پائی جاتی ہے کہ یہ فلاں چیز جو ہے یہ سنت ہے، یہ فلاں چیز نفل ہے، یہ فلاں چیز فرض ہے، یہ فلاں چیز واجب ہے، تو سنت کو بڑا حقیر سا سمجھ کے چھوڑ دیا جاتا ہے۔ کیوں حقیر سا سمجھ کے چھوڑ دیا جاتا ہے؟ حالانکہ سنت کون کر رہا ہے؟ ہماری زندگی کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم اطیع اللہ و اطیع الرسول کریں، تو اگر ہم سنت کو صرف یہ کہہ کے چھوڑ دیں یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت تھی تو چھوڑ دیں، تو پھر ہم اطیع اللہ میں رہیں گے اور اطیع الرسول میں رہ جائیں گے یا نہیں رہیں گے؟ تو اس کا مطلب ہے ہمیں یہ چیز مانا نہیں رکھتا کہ کوئی چیز وجوبی حیثیت رکھتی ہے، کوئی چیز جو ہے وہ نوافل کی حیثیت رکھتی ہے۔ مطلب و مقصود یہ ہے کہ جس چیز کو کرنے کا کہہ دیا گیا اس کو کر لیں، اور جس چیز کو نہیں کرنے کا بولا گیا اس کو نہ کریں، یعنی جو چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور دین دے دی وہ لے لیں اور جو نہیں دی اس کو چھوڑ دیں۔ تو ومن تطوع، اور جو کوئی خوشی سے کرے خیرن بہتر ہے، فإن اللہ، پس بے شک اللہ، شاکر خوب قدردان، علیم خوب جاننے والا ہے۔ اب جو کوئی کرے گا اس کو اس کے لیے بہتر ہے، تو اب جو بھی عمل کیے ہوں گے اللہ تعالیٰ ان کو ضائع نہیں کرے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ بلا شبہ یقیناً بغیر کسی شک کے کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی ذات شاکرن ہے، یعنی خوب قدردان ہے، سب سے زیادہ قدردان ہے، علیم سب سے زیادہ باخبر ہے، سب سے زیادہ علم رکھنے والا ہے، سب سے زیادہ جاننے والا ہے، آپ کے دلوں کے حال، دلوں کے اندر اٹھنے والے خیالات بھی جاننے والا ہے، تو اسی لیے کسی قسم کی کوئی ناانصافی نہیں ہوگی۔ ٹھیک ہے جی، ہم پھر اپنی کلاس کا اختتام کرتے ہیں، باقی انشاءاللہ آگے دوسرا ٹاپک ہے حق چھپانے کے متعلق، وہ اس آیت سے ہٹ کے ہے۔ یہ درمیان میں ایک ہی آیت آئی تھی کہ پہلے بھی حق چھپانے کی بات ہو رہی، پھر صبر کی بات آئی، پھر درمیان میں یہی ایک بات آئی ہے اس کی طواف کی صفا مروہ کے، اس کے بعد پھر جو ہے وہ حق چھپانے والا ٹاپک ہے۔ تو چونکہ ٹائم طلب ہوگا، وقت مانگے گا، تو انشاءاللہ اس کو پھر ہم اگلی کلاس میں رکھ لیں گے۔ اگلی کلاس انشاءاللہ سوموار والے دن ہوگی، کل اتوار والے دن اتوار کی چھٹی ہوگی۔ ٹھیک ہے جی، ہم اپنی کلاس کا اختتام کرتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔